पाकिस्तान पेनल कोड की एक और वीडियो में खुश आमदीद। सेक्शन 1 से लेकर लास्ट सेक्शन 204 तक हमने बाकायदा वीडियो सीरीज़ के ज़रिए रिसर्च के साथ अदालतों में पाकिस्तान पेनल कोड का इतलाक़ और इसका तरीक़ेकार समझने की कोशिश की है। तो इसी वीडियो सीरीज़ को मज़ीद आगे बढ़ाते हुए आज हम सेक्शन 205 से स्टार्ट करने जा रहे हैं। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे दरख्वास्त करूंगा कि बराए मेहरबानी चैनल सब्सक्राइब करें। अगर आपने अभी तक चैनल नहीं सब्सक्राइब किया तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें ताकि आपको कानून के मुतालिक दीगर वीडियोस भी मौसूल हो सकें जो कि इसी यूट्यूब चैनल पर अवेलेबल हैं, जिनमें हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट, सिविल, क्रिमिनल और उसके अलावा ATC सर्विसेज, दीगर अदालतों के केसेस और कवानीन आपको बआसानी मौसूल हो सकें। मैं अपना मुख्तसर सा तारुफ आपके साथ कराता चलूँ तो मेरा नाम है एडवोकेट औरंगज़ेब। मैं कराची शहर में प्रैक्टिस कर रहा हूँ और बाकायदा वीडियो सीरीज़ पर काम करता हूँ जो कि यूट्यूब चैनल पर डॉक्टर ऑफ लॉ पर मौजूद हैं, जिनको फॉलो करते हुए आप रहनुमाई हासिल कर सकते हैं। उसके अलावा कमेंट सेक्शन में आप मुझे रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि मैं आपको किसी भी कानून के मुतालिक वीडियो सीरीज़ के ज़रिए गाइड करने की कोशिश कर सकता हूँ। तो स्टार्ट करते हैं सेक्शन 205 फॉल्स पर्सोनेशन फॉर पर्पस ऑफ एक्ट और प्रोसीडिंग इन सूट और प्रोसिक्यूशन। जाली शख्सियत बनकर किसी मुकदमे या किसी कार्रवाई का हिस्सा बनने की कोशिश करना। जाली शख्सियत से मुराद के कोई अपने आप को सरकारी वकील, सरकारी मुलाजिम या जैसे आपने मुतअद्दिद देखा होगा मुतअद्दिद बार के लोग जाली DSP पुलिस के अफसरान बन जाते हैं या फिर उसके अलावा झूठ बोलकर और मुतअद्दिद सरकारी मुलाजमीन बनने की कोशिश करते हैं जो कि कई बार पकड़े गए हैं। तो बहरहाल इसको समझने की कोशिश करते हैं कि whoever falsely personates another and in such assumed character makes any admission or statement or confesses judgment or causes any process to be issued or becomes bail or security or does any other act in any suit or criminal prosecution shall be punished with imprisonment of either description for a term which may extend to 3 years or with fine or with both। कि अगर कोई भी शख्स अपने आप को कोई ऐसे किरदार में डाल देता है जो कि झूठा हो या बयान देता है या कोई किस्म के हरकत करता है जो कि अदालती मामलात के मुतालिक हों, जिनमें ज़मानती या सिक्योरिटी या इस तरह के किसी भी अमल में पाया जाता है तो उसको कानून के तहत सज़ा दी जाएगी जो कि 3 साल तक की सज़ा या फिर जुर्माना या दोनों सूरतों में सज़ा और जुर्माना नाफिज किए जा सकते हैं। अब यहाँ पर मैं आपको बताता चलूँ कि बाज़ औक़ात क्या होता है कि लोग झूठी अदालत में शख्सियत बनकर अपनी एक कार्रवाई करने की कोशिश करते हैं जिसमें वो फिर बाद में बुरे फंस जाते हैं। तो इस तरह के मामलात में सेक्शन 205 का इतलाक़ होता है। बढ़ते हैं आगे मज़ीद सेक्शन 206 fraudulently removal or concealment of property to prevent its seizure as a forfeited or in execution। किसी भी प्रॉपर्टी मतलब मिल्कियत को छुपा देना इस नीयत से या हटा देना इस घर से कि उसकी ज़ब्तगी ना हो सके या फिर वो किसी अगर अदालती कार्रवाई का मुकदमे में के मतलूब है तो उसको बचाया जा सके और वो जो बचाना होगा वो बिल्कुल गैरकानूनी होगा। Whoever fraudulently removes, conceals, transfers or delivers to any person any property or any interest therein, intending thereby to prevent that property or interest therein from being taken as forfeiture or in satisfaction of a fine under a sentence which has been pronounced or which he knows to be likely to be pronounced by a court of justice or other competent authority or from being taken in execution of a decree or order which has been made or which he knows to be likely to be made by a court of justice in a civil suit shall be punished with imprisonment of either description for a term which may extend to 2 years or with fine or with both। कि अगर कोई भी शख्स इस घर से नियत से किसी भी मिल्कियत को या प्रॉपर्टी को जानबूझकर ट्रांसफ़र करने की कोशिश करता है, हटा देता है या फिर डिलीवरी करता है या कोई भी इस तरह के हक़ाइक़ के बरखिलाफ़ इक़दामात करता है
ताकि वो प्रॉपर्टी ज़ब्त ना हो सके और अदालती कार्रवाई के हिस्से को मुतासर कर सके। तो उस सूरत में जो शख्स है उसको चाहे वो सिविल क्रिमिनल मुकदमा हो और इस तरह के इंसाफ के तकाज़ों को पूरा करने में रुकावट बने, तो उस सूरत में फिर 2 साल तक की सज़ा, जुर्माना या दोनों सूरतों में सज़ा और जुर्माना नाफिज किया जा सकता है। यहाँ पर मैं आपको बताता चलूँ कि सिविल CPC में सेक्शन 206 का बाकायदा इतलाक़ हो सकता है कि अगर कोई शख्स जानबूझकर किसी प्रॉपर्टी मिल्कियत को छुपाने की कोशिश करे या इस तरह के इक़दाम करे, तो उस सूरत में 2 साल तक की सज़ा, जुर्माना या सज़ा जुर्माना दोनों नाफिज हो सकते हैं। सेक्शन 207 fraudulently claim to property to prevent its seizure as forfeiture or execution। झूठे तरीके से या झूठी दावा करना, किसी मिल्कियत पर दावा मुद्दई बन जाना कि ताकि जो ज़ब्तगी ना हो सके या हवालगी ना हो सके किसी भी एग्जीक्यूशन में, या उसको अटैचमेंट ना किया जाए अदालती कार्रवाई के तहत। Whoever fraudulently accepts, receives or claims any property or any interest there knowing that he has no right or rightful claim to such property or interest, or practices any deception touching any right to any property or any interest therein, intending thereby to prevent that property or interest therein from being taken as a forfeiture, or in satisfaction of a fine under a sentence which has been pronounced or which he knows to be likely to be pronounced by a court of justice or other competent court authority, or from being taken in execution of a decree or order which has been made or which he knows to be likely to be made by a court of justice in a civil suit, shall be punished with imprisonment of either description for a term which may extend to 2 years or with fine or with both। 2 साल तक की सज़ा, जुर्माना या दोनों सूरतों में सज़ा और जुर्माना हो सकता है कि अगर कोई भी शख्स जानबूझकर किसी भी प्रॉपर्टी को अपनी तहवील में लेता है, दावा करता है या उसको मुंतकिल करने की कोशिश करता है ताकि जो अदालती कार्रवाई मुतासर हो सके एग्जीक्यूशन में या क्रिमिनल केस में, तो उस सूरत में जो सज़ा सुनाई जाएगी वो 2 साल तक की सज़ा होगी। ये सेक्शन 207, 2065 या इसके अलावा जो भी पीछे बताए गए सेक्शंस हैं, इनका इतलाक़ क्रिमिनल और सिविल अदालतों में दोनों सूरतों में केसेस में होता है बाकायदा। और ये इस सूरत में अमल में आता है कि जब कोई शख्स किसी भी प्रॉपर्टी मिल्कियत को दबाने, छुपाने या मुंतकिल करने या ख़त्म करने की कोशिश कर रहा हो, तो उस सूरत में, हालांकि जिसको पता हो कि ये अदालती कार्रवाई का हिस्सा बनने जा रही है या हिस्सा बन गई है, तो उस सूरत में 2 साल तक की सज़ा, जुर्माना या दोनों सूरतों में सज़ा और जुर्माना हो सकती है। बढ़ते हैं आगे मज़ीद। सेक्शन 208 फ्रॉडुलेंटली सफरिंग डिक्री फॉर सम नॉट ड्यू, के फ्रॉडुलेंटली सफरिंग डिक्री फॉर सम नॉट ड्यू, कोई पैसे किसी की तरफ ना बन रहे हों लेकिन जानबूझकर मुकदमा जीत जाने की सूरत में किसी पर दावा करने के जो इक़दाम होंगे उसके मुतालिक सेक्शन 208 बता रहा है कि whoever fraudulently causes or suffers a decree or order to be passed against him at the suit of any person for a sum not due or for a larger sum than is due to such person or for any property or interest in property to which such person is not entitled or fraudulently causes or suffers a decree or order to be executed against him after it has been satisfied or for anything in respect of which it has been satisfied shall be punished with imprisonment of either description for a term which may extend to 2 years or with fine or with both। आप देख सकते हैं इलस्ट्रेशन भी बयान की गई है कि इंस्टीट्यूट असूड अगेंस्ट जेड, के जेड के खिलाफ केस दाखिल करता है, मुकदमा दाखिल करता है, हालांकि ये जानबूझकर के उसके जो डिग्री हासिल होगी। बहरहाल इलस्ट्रेशन को आप समझने की कोशिश करें खुद। बहरहाल मैं आपको इस सेक्शन के मुतालिक हल्की सी इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ कि कोई भी शख्स इस तरह का इक़दाम करता है जिसमें उसको पता हो कि उसके ख़िलाफ़ एक अदालत की तरफ से फ़ैसला आने वाला है और वो जानबूझकर इस तरह के इक़दाम करे कि अगला जिसने केस दाखिल किया हो कि उसको परेशानी हो,
تو اس صورت میں 2 سال تک کی سزا، جرمانہ یا دونوں صورتوں میں سزا اور جرمانہ ہو سکتا ہے۔ مزید اگر آپ کو کلیئرنس چاہیے کمنٹ سیکشن میں آپ مجھے بتائیں، میں آپ کو کلیئر کر دوں گا۔ بڑھتے ہیں آگے، ٹائم شارٹیج کی وجہ سے یہ ویڈیو سیریز کافی لمبی ہو گئی ہے، تو ہمیں دیگر قوانین پر بھی آگے ویڈیوز بنانے ہیں۔ تو بہرحال بڑھتے ہیں آگے۔ سیکشن 209 ڈس آنیسٹلی میکنگ فالس کلیم ان کورٹ، عدالت میں جھوٹا مقدمہ داخل کرنا یا دائر کرنا یا جھوٹا دعویٰ دائر کرنا عدالت میں۔ Whoever fraudulently or dishonestly or with intent to injure any person makes in a court of justice any claim which he knows to be false shall be punished with imprisonment of either description for a term which may extend to 2 years and shall also be liable to fine۔ کسی بھی شخص کی جانب سے جھوٹا مقدمہ یا جھوٹی بدنیتی پر مبنی ایک مقدمہ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے یا کسی شخص کو متاثر کرنے کی نیت سے مقدمہ داخل کیا جاتا ہے عدالت میں، جو کہ جس کا کام انصاف فراہم کرنا، جو کہ مقدمہ داخل کرنے والے کو پتہ ہو کہ جھوٹا مقدمہ ہے، تو اس صورت میں 2 سال تک کی سزا، جرمانہ یا دونوں صورتوں میں 2 سال تک کی سزا اور اس کے علاوہ جرمانہ بھی نافذ کیا جائے گا عدالت کی جانب سے۔ اب مثال کے طور پر کوئی بھی شخص کسی کے خلاف جھوٹی FIR تو کٹوا لیتا ہے، دائر کروا لیتا ہے، لیکن اس کے علاوہ اگر کوئی بھی جھوٹا دعویٰ داخل کرتا ہے، کلیم کرتا ہے عدالت میں، اور عدالت کا بھی وقت ضائع کرتا ہے اور وہ مقدمہ بنتا ہی نہ ہو، عدالت بھی اس کو سمجھ جائے اور جو دیگر عملہ ہے، پارٹیز ہے قانون کی نظر میں، وہ بھی کلیئر ہو جائے کہ جھوٹا مقدمہ ہے، تو اس صورت میں اس کے خلاف سیکشن 209 کے تحت کارروائی کی جا سکتی اور جس کی سزا 2 سال تک کی سزا اور جرمانہ نافذ ہونے کی صورت میں۔ سیکشن 210 fraudulently obtaining decree for sum not due، جعلی مقدمہ داخل کر کے کسی سے پیسے وصول کرنا جو کہ نہیں بنتے۔ Whoever fraudulently obtains a decree or order against any person for a sum not due or for a larger sum than is due or for any property or interest in property to which he is not entitled or fraudulently causes a decree or order to be executed against any person after it has been satisfied or for anything in respect of which it has been satisfied or fraudulently suffers or permits any such act to be done in his name shall be punished with imprisonment of either description for a term which may extend to 2 years or with fine or with both۔ کوئی بھی شخص جان بوجھ کر جھوٹا مقدمہ داخل کر رہا ہو کسی کے خلاف اس نیت سے کہ اس کے حق میں ایک ڈکری یا آرڈر پاس کیا جائے گا پیسے کی وصولی کے لیے، حالانکہ اس طرح کا کوئی بھی مقدمہ نہیں بنتا، تو اس صورت میں یا پھر زیادہ پیسے وصول کرنے کی نیت سے کسی کے خلاف کیس داخل کیا جاتا ہے، تو جو کہ بدنیتی پر مبنی ہو اور عدالت کو بھی یقین ہو جاتا ہے، ہو جانے کی صورت میں پھر سیکشن 210 کا اطلاق ہوگا، جس کے تحت 2 سال تک کی سزا، جرمانہ یا دونوں صورتوں میں سزا اور جرمانہ عائد کیے جا سکتے ہیں عدالت کی جانب سے۔ یہ سیکشنز جو ابھی میں ریڈ کرتا آگے بڑھتا جا رہا ہوں، یہ باقاعدہ کام کے سیکشنز ہیں اور لوگوں کو پتہ نہیں ہوتا، جس وجہ سے پھر ان کو مسئلوں مسائل کا سامنا ہوتا ہے اور ان کے خلاف عدالتوں میں جھوٹے مقدمات داخل کیے جاتے ہیں۔ اگر ان سیکشنز کا اطلاق ہو تو اس صورت میں پھر باقاعدہ کنٹرول کیا جا سکتا ہے، جھوٹے مقدمے داخل کرنے کی جو ایک پریکٹس ہے اس کو کم کیا جا سکتا ہے۔ بہرحال بڑھتے ہیں آگے سیکشن 211 کی جانب۔ سیکشن 211 فالس چارج آف آفینس میڈ وتھ انٹینٹ ٹو انجور، جھوٹا جعلی فالس چارج آف آفینس، کوئی اس طرح کے اقدام کرنا جس سے کہ جعلی جرم ثابت ہو سکے، کسی کو کسی کی عزت یا اس کے خلاف مقدمہ داخل کرنے کی بدنیتی ظاہر ہو۔ بہرحال اس کو نیچے ڈیفینیشن میں سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ whoever with intent cause injury to any person، کوئی بھی شخص کسی بھی شخص کے خلاف اس نیت سے
کہ انسٹیٹیوٹس آر کازز ٹو بی انسٹیٹیوٹ اینی کرمنل پروسیڈنگ اگینسٹ دیٹ پرسن، کہ مقدمہ دائر کرتا ہے یا کروانے کی کوشش کرتا ہے اس نیت سے کہ آر فالسلی چارجز اینی پرسن وتھ ہیونگ کمیٹیڈ این آفینس، کہ جس پر جھوٹی جرم کی الزامات لگائے جائیں، نوئنگ دیٹ دیر از نو جسٹ اور lawful ground for such proceeding or charge against that person, shall be punished with imprisonment of either description for a term which may extend to 2 years or with fine or with both, and if such criminal proceeding be instituted on a false charge of an offence punishable with death, imprisonment for life, or imprisonment for 7 years or upwards, shall be punished with imprisonment of either description for a term which may extend to 7 years and shall also be liable to fine. کہ اگر کوئی شخص کسی کے خلاف جھوٹا مقدمہ، جھوٹی FIR یا عدالتی کارروائی شروع کرواتا ہو یا عدالت کی جانب سے کارروائی کروانے کی نیت رکھ رہا ہو کہ کسی بھی شخص کو متاثر کر سکے جھوٹے الزامات کے بنیاد پر، تو اس صورت میں پھر جو سزا ہوگی تو 2 سال تک کی سزا، جرمانہ، یا دونوں صورتوں میں سزا اور جرمانہ ہو سکتا ہے۔ اور اگر الزامات کی نوعیت سنگین نوعیت ہو جس میں سزائے موت، 7 سال تک کی سزا یا عمر قید کی سزا ہونے کے خدشات ہوں، تو اس صورت میں پھر 7 سال کا ایک سزا سنائی جا سکتی ہے عدالت کی جانب سے، اور پھر اس پر جرمانہ بھی عائد کیا جا سکتا ہے۔ تو اس ویڈیو کو یہیں وائنڈ اپ کرتے ہیں اور مزید آنے والی اگلی ویڈیو میں اس کو کنٹینیو کریں گے۔ اگر آپ نے چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کو مزید ویڈیوز موصول ہوتی رہیں، اور اس کے علاوہ ساتھ ہی ساتھ آپ کو ہائی کورٹ، سپریم کورٹ اور دیگر عدالتی امور کے کیسز، ڈرافٹس وغیرہ ملتے رہیں۔ تو ملتے ہیں آنے والی اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سارا خیال رکھیں، قانون پر خود بھی عمل کریں، دوسروں کو بھی تاکید کریں۔ اگر آپ مجھ سے رابطہ کرنا چاہیں تو کمنٹ سیکشن میں مجھے آپ کوئی بھی سوال یا کوئی سجیشن، یا اگر آپ کسی بھی قسم کی کنفیوژن میں مبتلا ہیں تو مجھے آپ رابطے کے ذریعے بتا سکتے ہیں، میں آپ کی رہنمائی کرنے کے لیے ہم وقت تیار رہتا ہوں۔ تو ملتے ہیں آنے والی اگلی ویڈیو میں، تب تک پاکستان زندہ باد۔